अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। यकीनन आज हम यौम इस्तिसाल जो है वो दिन मना रहे हैं अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ, जो कि मकबूजा कश्मीर में वैसे तो बहुत सालों से हिंदुस्तान की जो एक जाहरियत है, जो एक उनका फस्तायत है, उसका सामना कर रहे हैं। लेकिन पिछले एक साल से तवातर के साथ हिंदुस्तान ने जो मकबूजा कश्मीर है उसको जेल बनाया हुआ है। वहाँ लाखों के करीब जो लोग हैं उनको ना एजुकेशन, ना हेल्थ फैसिलिटीज़, और घरों में उनको बंद किया हुआ है और हज़ारों की तादाद में उनको जेलों में डाला हुआ है। और साथ जो मसलन फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है। ये सोचिएगा कि कहने को वहाँ इंटरनेट है लेकिन 2G का इंटरनेट किया है ताकि स्पीड इतनी कम हो कि लोग आपस में कम्युनिकेट ना कर सकें। हेल्थ के मसाइल हैं, बहुत मसाइल हैं। इस वक्त 5 लाख से ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने अपने बेरोज़गार हो गए पिछले एक साल में, और इंतहा की जो है एक ऑपरेशन वहाँ है, और ये किसी तरीके से हिंदुस्तान उसमें कमी नहीं लेके आ रहा। और हम ये देख रहे हैं कि पिछले 24 घंटों में 48 घंटों में UN के एक्सपर्ट्स ने फिर से एक स्टेटमेंट दिया है कि बड़ा जुल्म हो रहा है। हिंदुस्तान को चाहिए कि वहाँ आने दे, लोगों को इन्वेस्टिगेट करने दे। UN रैपोर्टर्स की स्टेटमेंट आई है। और उसके बाद हमने देखा कि कश्मीर के अंदर, हिंदुस्तान के अंदर से ह्यूमन राइट्स का एक ग्रुप है जिसमें इनकी फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी हैं, फॉर्मर जनरल्स हैं। उन्होंने कहा है कि एलियनेशन इज़ तकरीबन टोटल, कि लोग बिल्कुल जो दिल्ली से यानी कि बेइंतहा एलियनेटेड हो गए हैं। और हम देख रहे हैं कि तवातुर के साथ वहाँ चाहे इंडियन के कुछ सेक्शंस हैं इंडियन मीडिया के, लेकिन साथ साथ बैनुल अक़वामी सतह पे एमनेस्टी इंटरनेशनल ने 2 दिन पहले एक स्टेटमेंट दिया और उन्होंने तफसील में बयान किया यही बातें कि किस किस तरह के जुल्म हो रहे हैं। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि हिंदुस्तान टस से मस नहीं हो रहा। हिंदुस्तान ये ज़रूर है कि वो जुल्म की वो इंतहा उस तरह नहीं है कि बाहर जाके यानी कि उस तरह से कत्ल व गारत करें, क्योंकि उनको पता है दुनिया देख रही है। लेकिन जो उनका अपना इस वक्त इरादा है, जो वहाँ जो अब आप देख रहे हैं ये फ्रेज़ निकल रहा है, हिंदुस्तान के अंदर से निकल रहा है। इंडियन एक जर्नलिस्ट ने लिखा है कश्मीर विदाउट कश्मीरीज़। कश्मीर के मकबूजा कश्मीर में पिछले साल जब उन्होंने 370 को ख़त्म किया, जम्मू कश्मीर को ज़म किया, उस वक्त कश्मीरी जो हमारे बहन भाई थे मकबूजा कश्मीर में, उन्होंने कहना शुरू किया था कि ये यहाँ का स्ट्रक्चर बदलेंगे, ये कश्मीरियों को ब्यूरोक्रेसी से निकालेंगे, ये जो फ़ौज है उसको और लेके आएंगे। और नाज़रीन, डोमिसाइल भी अब जो नॉन कश्मीरीज़ हैं उनको मिल सकता है। और जो सबसे परेशान कुन बात है, जो हिंदुस्तान की फ़ौज है उसको इजाज़त है कि अब वो वहाँ जाके अपना बेड़ा डाले, यानी कि जहाँ जहाँ उनके कैंटोनमेंट्स है, उसके अलावा इंडियन आर्मी किसी भी इलाके को कह सकती है ये स्ट्रेटेजिक इलाका है, और जो वो स्ट्रेटेजिक इलाका कहती है उसको वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को इजाज़त देनी पड़ती है कि वहाँ वो अपना पड़ाव डाले, वहाँ कंस्ट्रक्शन करे। तो ये बात तो अब सामने है, बड़ी अया है। जो बात पहले कही जा रही थी उसका सामना अब हमें है कि वहाँ बिल्कुल इजराइल का मॉडल है। लेकिन ये बातें कहने की हैं कि ये सब हो रहा है, इसको किस तरीके से रोका जाए। आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जब बात की तो देखिए, उन्होंने जब कश्मीर के वहाँ पार्लियामान में एड्रेस किया तो जब सबकी तकरीरें हुई तो एक पॉइंट उन्होंने क्या कहा कि आप लोग ज़रा नज़र आ रहे हैं कि जैसे कि यू आर डिसअपॉइंटेड। सुनिएगा। देखिए, मैं बड़ी दिलचस्पी से सुनी आप सबकी तकरीरें। वज़ीर आज़म साहब की तकरीर मैं फॉलो कर रहा था। मुझे आज मायूसी आपकी बातों से फील हुआ है कि जिस तरह आप मायूस हुए हैं। नाज़रीन, इससे पहले कि हम प्राइम मिनिस्टर की और बताएं जो उन्होंने दिखाएं आपको शॉर्ट्स, जो उन्होंने बातें आज की अहम बातें, हम आपको चाहेंगे कि जो हमारे गेस्ट हैं, बहुत ख़ास गेस्ट हैं, श्रीनगर से ये लोग हैं, ये आवाज़ श्रीनगर से आप सुनेंगे। ये वो लोग हैं जिनको हमारा सलाम, ये वो लोग हैं जो खड़े हैं, हिंदुस्तान की फस्तायत का सामना किए हुए हैं, बड़ी हिम्मत के साथ, बड़े जज्बे के साथ, बड़े यकीन के साथ।
بڑی بہادری کے ساتھ یہ وہاں اپنی آواز اٹھا رہے ہیں. یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو چپ کر کے بیٹھے ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو آواز اپنی سنا رہے ہیں. اور اس کے باوجود کہ وہاں جرنلسٹ پر بڑی قدغن لگی ہے, بہت میڈیا پر قدغن لگی ہے, لیکن یہ لوگ بڑی ہمت کے ساتھ اپنی آواز جو ہے وہ سنا رہے ہیں, جو وہاں کے حالات ہیں آپ کو, ہمیں دنیا کو بتا رہے ہیں. ریاض ملک صاحب ہیں ناظرین, یہ ایڈیٹر ہیں اوپینین پیج, سری نگر بیسڈ ہے, گریٹر کشمیر, اس کے یہ ایڈیٹوریل پیج کے یہ ہیں ایڈیٹر, اور یہ پاکستان میں بھی لکھتے ہیں. ریاض ملک صاحب بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں آئے, آپ کو ہماری طرف سے خوش آمدید. اور ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں پریزیڈنٹ لائرز ایسوسی ایشن کے سری نگر کے, یہ ہیں ایڈوکیٹ سید بابر قادری. قادری صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا, بہت آپ کی مہربانی, آپ نے ٹائم نکالا, اور بڑی ہمت کی بات ہے کہ آپ آ رہے ہیں پاکستان کے ٹیلی ویژن چینل پہ. اور ناظرین گوہر گیلانی بھی ہمیں جوائن کریں گے, عبداللہ گیلانی ہیں وہ بھی جوائن کریں گے. تو ہم یہ آپ کو پرائم منسٹر صاحب کی بات سنا رہے تھے, ایک انہوں نے یہ بات کی, پھر پرائم منسٹر نے یہ کہا کہ ان کی یہ سوچ ہے کہ جو 5 اگست کو 2019 میں ہوا ہے اس کے نتیجے میں کشمیری جو ایک موومنٹ ہے وہ کامیاب ہوگی. سنیے کیا کہتے ہیں. کشمیریوں کو ایک اللہ نے ایسے دور سے گزار رہا ہے جس کی اب اینڈ کشمیر کی آزادی ہے. اگر یہ 5 اگست نہ ہوتا تو میں آج اتنا پر امید نہ ہوتا. میں سمجھتا ہوں کہ 5 اگست میں پچھلے 5 اگست کو نریندر مودی ایک بہت بڑی غلطی کر بیٹھا. اور پھر کیا انہوں نے کہا کہ کیوں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے جو کہ جس سے کہ کشمیری موومنٹ کو فائدہ ہوگا. سنیے گا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اب حالات بگڑتے جائیں گے ہندوستان کے لیے. میں نہیں سمجھتا کہ ان کے لیے اب وہ خود پھنس گئے ہیں. جو انگریزی کا ورڈ ہے بلائنڈ ایلی, بند گلی میں پھنس گئے ہیں وہ. یہ کہہ رہے ہیں بلائنڈ ایلی میں. اپنے کشمیری ہمارے جو گیسٹ ہیں ان سے بھی پوچھیں گے ان کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں. آخر میں جو پیغام انہوں نے دیا کشمیریوں کے لیے سنیں گا. میں آج خاص طور پہ خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنے کشمیر کے لوگوں کی کہ جس طرح کی پرووکیشن اور ظلم کے باوجود آج ان کا مورال کھڑا ہے. جس طرح کہا کہ پاکستان کا جھنڈا انہوں نے اٹھایا ہوا ہے سری نگر کے اندر, ان کی سپرٹ بجائے ٹوٹنے کے وہ اور مضبوط ہو گئے. ناظرین یہ آپ نے سنا پرائم منسٹر نے کیا کہا ہے. اب اور کچھ کہنے کو نہیں ہے. جو ہمارے کشمیری بھائی ہمارے ساتھ ہیں سری نگر سے, اٹس گوئنگ ٹو بی اوور ٹو دیم. آپ ان کی زبانی سنیے گا, وہاں کے حالات اور ان کے اپنے جذبات. ریاض ملک صاحب آپ فرمائیے جو آپ نے فرمانا ہے, جو وہاں حالات ہیں اس کے حوالے سے. شکریہ نسیم زہرا جی. تو اصل میں جو کشمیر کی صورتحال ہے وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. آج کے آن لائن کے دور میں آپ دنیا بھر کی خبروں سے باخبر رہتے ہیں. 5 اگست 2019 سے لے کر اب تک کشمیر میں ایک طرح سے جو ہے زبان بندی کا ماحول ہے. یہ ماحول جو ہے آپ کو یہاں کشمیر سے آوازیں سننے کو نہیں مل رہی ہیں. شاید کوئی 5 اگست کے اقدامات ہیں ان کے خلاف بات نہیں کر رہا ہے, لیکن اصل مسئلہ یہ خاموشی ایک طرح سے بڑی خاموشی, کیونکہ اسٹیٹ آپریشن اتنا زیادہ اس عرصے میں رہا. کچھ مسئلہ آواز کا کوئی ریاض ملک صاحب آواز کا مسئلہ ہے. پھر سے ناظرین ابھی کنیکٹ کریں گے, ہم قادری صاحب کے پاس جائیں گے اور ریاض ملک صاحب کے پاس پھر واپس جائیں گے. جی قادری صاحب آپ بتائیے اس وقت جو صورتحال ہے وہ آپ کو آگے کس طرح کی دکھائی دے رہی ہے. جی بالکل سن سکتے ہیں, فرمائیے. جموں کشمیر کے جو حالات ہیں ان کو میں ایک کپلٹ میں بیان کرنا چاہتا ہوں. نثار میں تیری گلیوں پہ اے وطن کے جہاں چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے,
جو کوئی چاہنے والا تیرے طواف کو نکلے، نظر چرا کے چلے، جسم و جان بچا کے چلے. دیکھیں یہ حالات ہے جموں کشمیر کے. ہم جو جموں کشمیری ہیں بیسیکلی جو رہنے والے ہیں جموں کشمیر کے، جو آپ نے دیکھا ہے 5 اگست 2019 سے. ناظرین ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں، پھر گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین ہمارے ساتھ قادری صاحب بھی ہیں، ریاض ملک صاحب بھی ہیں، اور یہ بھی کہتے چلیں آپ کو کہ جب کوئی سری نگر سے اگری کرتا ہے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے پروگرام میں، تو یہ یاد رکھیں کہ ان کو خطرے کا سامنا ہو سکتا ہے بعد میں. تو ہم بہت زیادہ شکر گزار ہیں ان لوگوں کے، اور ان کی ہمت کو ہم سلام کرتے ہیں، اور ان کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ ان کو حفاظت میں رکھے اپنی، اور یہ اپنی جو ایک جد و جہد ہے یہ اس کو برقرار رکھیں، اور جو بھی ہم کر سکیں پاکستان میں ہم ان کے لیے کریں. ریاض ملک صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی، لائن کٹ گئی تھی، تو یہ بتائیے گا وہاں کی صورتحال پر ہم بات کر رہے تھے کہ 1 سال گزر گیا ہے، مشکلات ویسی ہیں اور ویسے ہی ایک سخت قسم کا آپریشن ہے. تو آپ لوگ کس طریقے سے اس سچویشن کو سنبھال رہے ہیں، اپنے آپ کو اس طرح کیسے سنبھال رہے ہیں، اپنا جذبہ کیسے آپ نے قائم رکھا ہوا ابھی تک؟ جی قادری صاحب آپ جواب دے دیں، یہ تو کھیل چلتا رہے گا میرا خیال ہے، وہاں کے کبھی یہ لوگ کاٹیں گے لائن، کبھی اجازت دیں گے. قادری صاحب کین یو ہیئر می؟ ہم جموں کشمیری جو ہیں، ہم تمام لوگ ان لوگوں کے مشکور ہیں جو آج کے پرآشوب دور میں، چاہے وہ ہندوستان سے ہو، پاکستان سے ہو، یا دنیا کے کسی بھی کونے سے ہو، اسپیشلی ہم ان لوگوں کے مشکور ہیں جو ہندوستان سے ہماری آواز بن رہے ہیں، ہمارا ساتھ دے رہے ہیں. میں نے پرسنلی دیکھا منی شنکر ایئر جب ہمارے یہاں آئے تھے ویلی میں، ان کے ساتھ کیا کیا گیا. ہم نے وہ ٹریٹمنٹ بھی دیکھا جو یہاں پہ جو بھی بات کرنا، اس لیے ہم ان کے مشکور ہیں، ہم ان کے ممنون ہیں. دیکھیں ہمارے لیے ہلو آپ سن رہے ہیں؟ بالکل سن رہے ہیں، فرمائیے آپ. ہاں، ہمارے لیے 5 اگست کا جو دن ہے یہ یوم استحصال ہی نہیں بلکہ یوم غور و فکر بھی ہے. کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ساتھ ہندوستان کے عوام کے مینڈیٹ کو بھی دھوکہ ملا. دیکھیں ہندوستان ایک کانسٹیٹیوشن پہ چلتا ہے اور آرٹیکل 35A بھی تھا، اور اگر ان کو آرٹیکل 35A یا 370 کو ایبولش کرنا تھا تو اب ایک میکینزم دیا گیا تھا کنسٹیٹیوشن میں ہی کہ کیسے اس کو ایبولش کریں یا وڈرا کریں. وہ ایڈہر نہیں کیا گیا. انہوں نے پارلیمنٹ میں بل لے لی اور پارلیمنٹ میں انکانسٹیٹیوشنلی اور اللیگلی اس چیز کو انہوں نے وڈرا کیا. میری نظر میں یہ بیسیکلی شب خون ہے، یہ ایک پولیٹیکل ایگریشن ہے جس کا جواز ہندوستان کی کسی بھی کنسٹیٹیوشنل پروویژن یا کسی بھی قانون کی شکل میں نہیں ہے. نہ ہندوستان کی جو آج کی پولیٹیکل ڈسپینسیشن ہے وہ کسی بھی طریقے سے کسی بھی قانون کی پاسداری کر رہا ہے، کیونکہ سپریم کورٹ آف انڈیا نے بھی بارہا یہ مختلف ججمنٹس میں یہ کہا ہے کہ جو آرٹیکل 370 جو ہے اس کو آپ because these provisions have attained the status of basic structure، اس کو آپ ٹچ نہیں کر سکتے. بٹ جو کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ ہندوستان کی جو مائنڈ سیٹ ہے، جو ڈسپینسیشن ہے، ابھی انہوں نے تو اپنی پولیٹیکل اپوزیشن کو ڈیمولش کیا ہوا ہے. میں تو کہتا ہوں 5 اگست کا جو یہ دن کرتا ہے demolishment of the political and democratic institutions in India. آپ دیکھ لیں آج انڈین نیشنل کانگریس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اپوزیشن پارٹیز ہیں ہندوستان میں ان کے ساتھ. جی لیکن یہ بات تو درست ہے کہ 1 سال گزر گیا، کسی نے آواز نہیں اٹھائی،
कांग्रेस किसी कोर्ट में नहीं गई कि भाई ये गलत किया, और जो आप कह रहे हैं कि मैंडेट को वायलेट किया, ये बात तो दुरुस्त नहीं है, क्योंकि मैंडेट बीजेपी को दिया है हिंदुस्तान की अवाम ने, और उस मैंडेट में जो मैनिफेस्टो में तो ये लिखा है बड़ा क्लियरली कि वो करेंगे जो उन्होंने किया है, तो वो हैरान कुन बात तो नहीं है। अब हम चाहेंगे, मैंडेट की बात नहीं कर रहा हूं मैं, कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट की बात कर रहा हूं। गवर्नमेंट में को गवर्न करना है हिंदुस्तान एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या किया है भाई? कितने बरसों से क्या हशर है जम्मू कश्मीर में? कॉन्स्टिट्यूशन होता या कहीं दूर से लॉ होता तो ये हशर होता। ठीक है, ये फस्ताई एक फैसिस्ट अप्रोच है हिंदुस्तान की प्रेजेंट पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन में, मगर आप इसको लीगलाइज नहीं कह सकते। हिंदुस्तान का कानून इसका सपोर्ट नहीं करता। मेरा ये कहने का मतलब है, एज अ लीगल एक्सपर्ट आई से व्हाटएवर हैज बीन डन आफ्टर 5th of August 2019 that is illegal, unconstitutional, and that is very much an outcome of majoritarianism. ये मेरा कहना है। तो कहना ये मेरा है कि बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। मेजॉरिटेरियन ऑपरेशन डिक्टेटरशिप है और बैनुल-अक़वामी कवानीन के खिलाफ भी है। ये खाली वहां के खिलाफ नहीं है कानून के, लेकिन वो जो बैनुल-अक़वामी कवानीन है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन के खिलाफ है। अब्दुल्ला गिलानी साहब भी हैं हमारे साथ, नाजरीन ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव हैं APHC के। गिलानी साहब, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और आप हमारे साथ स्टूडियो में। ये बताइएगा कि एक तो बहुत खुशी हुई कि प्राइम मिनिस्टर ने आज अली गिलानी साहब को ये अनाउंस किया कि 14 अगस्त को उन्हें निशान पाकिस्तान मिलेगा। यकीनन गिलानी साहब कश्मीर मूवमेंट का वो चेहरा है जो कि बिल्कुल अनकॉम्प्रोमाइजिंग, बड़ा बहादुर, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ एज और टॉर्चर, वो खड़े रहे हैं बिल्कुल अटल उस पोजीशन पे जिस पर लगता है कि अब तमाम जम्मू कश्मीर के लोग आ रहे हैं। गिलानी साहब, आपने प्राइम मिनिस्टर की तकरीर सुनी और उन्होंने ये कहा कि हमें लगता है कि जो 5 अगस्त को हुआ है उसके नतीजे में जो कश्मीरियों की जो स्ट्रगल है उसको तक़वियत पहुंची है। आप क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया नसीम साहिबा। पहले तो मैं एक चीज़ की तस्हीह कर लूँ कि मैं आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का रिप्रेजेंटेटिव नहीं हूँ। आपको पता है गिलानी साहब आल पार्टीज़ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस से अलहदगी इख्तियार कर चुके हैं। मैं ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव हूँ सैयद अली गिलानी साहब। वैसे तो कर दिए इख्तियार, लेकिन दुनिया उनको वैसे ही, यानी APHC उनके बगैर कुछ नहीं है। तहरीक आज़ादी से हमने अलहदगी इख्तियार नहीं की है। तहरीक आज़ादी सैयद अली गिलानी और सैयद अली गिलानी तहरीक आज़ादी है, तो मैं उनका ऑफिशियल रिप्रेजेंटेटिव हूँ, APHC का नहीं। पहली तो गुजारिश ये है। दूसरी गुजारिश ये है कि खान साहब की तकरीर के बारे में आपने फरमाया कि खान साहब की इससे पहले भी कश्मीर के हवाले से 5 अगस्त 2019 के बाद जो है कश्मीर के ऊपर कई तकरीरें उन्होंने की है, जिसके अंदर ये भी अक़वाम मुत्तहिदा के फ्लोर पे भी उनकी तकरीर है शामिल। लेकिन मामला ये है कि हिंदुस्तान ने 5 अगस्त को किया क्या है। देखिए, हिंदुस्तान के 5 अगस्त का जो इक़दाम है उसकी शिद्दत और जिस तरह की वो नंगही जारियत थी, ये एडवोकेट बाबर शायद इस बारे में गुफ्तगू कर रहे थे कि उनके आइन की उन्होंने खुद धज्जियाँ उड़ाई, वो सब कुछ अपनी जगह पे। लेकिन ये मामला सिर्फ बीजेपी के या कांग्रेस का या किसी का नहीं है। हिंदुस्तान की जो भी हुकूमतें, जो भी पॉलिसी साज इदारे आज तक रहे हैं, कश्मीर के अंदर कब्ज़े के हवाले से, कश्मीर को बज़ौर ताकत कब्ज़े में रखने और कश्मीरियों पर जुल्म व सितम डालने के हवाले से उनकी पॉलिसी में ये तो रहा है कि किसी की पॉलिसी में एग्रेशन ज़्यादा है और किसी की पॉलिसी में एग्रेशन कम है, ये है। लेकिन इसमें कोई फ़र्क नहीं है कि कश्मीरी उनके लिए जो है वो ग़ुलाम है और हमेशा उन्होंने ग़ुलामों की तरह उनके साथ सलूक किया है। और जब हम खुद समझते हैं कि हिंदुस्तान की जो मौजूदगी कश्मीर के अंदर है, उनकी जो फ़ौज की मौजूदगी है, उसको हम काबिज़ क़ुव्वत के तौर पर समझते हैं। आर्टिकल 370 हिंदुस्तान का अपने आइन का हिस्सा था, उन्होंने उसको एब्रोगेट किया है। ये ठीक है इस हवाले से कि उन्होंने एक एग्रेशन नए तरीके से किया है, नए वक्त में आके किया है, दोबारा जिसको कहते हैं रीऑक्यूपाई किया कश्मीर को।
لیکن اس سے ہماری جدوجہد پہ، ہمارے عزم کی اس مستقلی پہ جو ہے اس کے اوپر کوئی اثر نہیں ہے. کشمیریوں کا جذبہ آزادی، وہ جو عزم ہے وہ زندہ ہے، اور جب تک ہم اپنا حق، جس کو ہم حق خود ارادیت کہتے ہیں، پوری ریاستی جموں و کشمیر کے لیے جب تک ہم اس کو حاصل نہیں کرتے ہیں، ہندوستان کا کوئی بھی حربہ، ہندوستان کا کوئی بھی آپریشن، ہندوستان کا کوئی بھی سپریشن، وہ جو ہے ہمیں اس حق سے نہ تو دستبردار کر سکتا ہے، نہ ہم اس سے متزلزل ہمارا عزم ہو سکتا ہے. یہ بدقسمتی یہ ہے. بے شک بدقسمتی نسیم صاحبہ یہ ہے. ہم بریک لیتے ہیں اور ہم واپس آئیں گے گل آپ کے پاس، اور یقیناً ہر صورت پہ جب تک حق خود ارادیت نہیں ملتی، جب تک جدوجہد آپ کی جاری ہے. اور ناظرین یہ یاد رکھیں کہ یہ تیسری صدی ہے. یاد رکھیں یہ 1 دن 2 دن 10 سال 50، یہ تیسری صدی ہے کہ جب سے ڈوگرا راج 1864 میں تسلط ہوا، مسلمانوں پہ لا کے باہر سے یہ ڈوگراز کو برٹش نے تسلط کیا. وہ دن، آج کا دن، جو کشمیری ہیں انہوں نے بالکل نہیں ایکسیپٹ کیا ڈوگرا راج، اور اس کے بعد اب جو ہندوستان کا راج ہے. تو بے شک آپ کے سامنے ہے، یعنی کہ فلسطین پر بات بہت ہوتی ہے، لیکن جو کشمیری جس ہمت کے ساتھ، جس جذبے کے ساتھ اور جس وقار کے ساتھ یہ اپنی ریزسٹنس موومنٹ چلا رہے ہیں، بے شک یہ دس از a miracle of the 21st century. بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. Stay with us. ویلکم بیک ناظرین. ہمیں گوہر گیلانی نے بھی جوائن کیا ہے، ینگ جرنلسٹ، آتھر، اور پاکستان کے بھی اخبارات میں لکھتے ہیں، باہر بھی لکھتے ہیں، باہر ملک میں بھی اور جگہ بھی لکھتے ہیں، اور بہت اپنا زبردست طریقے سے ہی گیوز یو دا پکچر جو کہ وہاں مقبوضہ کشمیر میں صورتحال ہے. گوہر بہت شکریہ، تھینک یو فار جوائننگ اس. تو بتائیے ہمیں کہ یہ سال جو گزرا ہے، بڑا مشکل سال گزرا ہے، جو آپ لوگوں کا یور ریزالو ٹو کنٹینیو ٹو ریزسٹ اور جذبہ ہے، وہ کس طرح سے قائم رکھے ہوئے ہیں آپ لوگ؟ نہیں دیکھیں، جو یہ پچھلا 1 سال گزرا ہے، اس میں تو پہلے جہاں تک سیاست کی بات ہے، پہلے تو ریاست جو ہے ریاست نہ رہی، اور پھر اس کی سیاست تب سے جمود کا شکار ہے. اور اس میں جیسے آپ کو پتہ ہے کہ 13,000 سے زائد جو افراد ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا، حراست میں رکھا گیا. اور اس میں جو ہند نواز سیاستدان تھے وہ بھی موجود تھے، اس میں 3 چیف منسٹرز بھی تھے اور باقی بھی جتنے نامور جو پولیٹیشینز تھے. اس کے بعد جو صحافت ہے، جو صحافت کا سب سے بڑا نقصان یہاں صحافت کو ہوا ہے، ایک میڈیا کے انسٹیٹیوشن کو. اب تک 34 جرنلسٹ کو 1 سال میں سمن کیا گیا ہے، ان کو کویسچننگ کی گئی ہے، اور 6 کے خلاف بالکل جو ہے نا ڈریکونین لاز کے تحت کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں. اور اس کے بعد ایک جو جیسے کرمنلائز کرتے ہیں نا، اوپینینز کو کرمنلائز کیا گیا ہے، ڈسینٹ کو کرمنلائز کیا گیا ہے. اور بالکل جو جیسے بیوروکریسی ہے، پولیس ہے، جتنے بھی شعبے ہیں، ان سب میں ڈسپائٹ کی مسلم میجورٹی ریجن ہے، اس میں مسلم ریپرزنٹیشن کہیں نہیں ہے. اور بالکل ایک طرح سے جیسے مردو رے نے ایک کتاب لکھی تھی، ہندو رولرز اور مسلم سبجیکٹس، تو اس طرح کا ایک ماحول ہے. اور اس میں ظاہر ہے ایک ہند نواز سیاستدان خود کہتے ہیں کہ انہیں احساس شکست ہے. احساس شکست کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ذلت اتنی رسوائی ہوئی ہے، اور پھر ہم خاموش ہیں اور ماتم میں ہیں، لیکن ہمارا ماتم اور ہماری خاموشی ہی ہمارا احتجاج ہے. یہ ان کا موقف ہے. جو دوسرے جو دھڑے ہیں، جو بالکل آئیڈیالوجیکل حریف ہیں، نظریاتی حریف ہیں، ان کے پاس ابھی ایسا کوئی موقع نہیں ہے کہ وہ اپنی بات رکھ پائیں، کیونکہ اس قدر جو ہر دھڑکن پر جو ایک طرح سے خوف کے پہرے ہیں. اور جس کو بھی ایک کہتے ہیں نا اظہار رائے، آزادی رائے، اس کے بعد کی آزادی نہیں ہے. اگر آپ کہہ بھی دیں اس کے بعد پتہ نہیں ہوتا کہ آپ کے ساتھ ہوگا کیا. تو اس طرح کے ایک بالکل ہی ایک سیج طرح، ایک میں کہوں گا نا کہ ایک پورا جو کہتے ہیں نا کہ جیسے آپ کو کسی نے حراست میں رکھا ہو، آپ کے ندیاں، آپ کے کھیت، آپ کی وادیاں، آپ سب کچھ ایک اس پہ ایک کنٹرول ہے. اور آپ سب سے بڑا جو چیلنج اب کشمیر میں ابھی جو لوگ جن کو جو محسوس کر رہے ہیں، وہ ڈیموگرافک چینج جو ان کو لگ رہا ہے کہ یہاں کی ایک تو ہماری آئیڈینٹی، شناخت پہ وار کیا گیا ہے، اور پھر ایک کلچرل ایگریشن کے ساتھ ساتھ جو ڈیموگرافی کو خطرہ ہے، کہ ان کو یہ خطرہ لگ رہا ہے کہ جو یہاں کی مسلم آبادی
का जो तनासुब है उस पर वार किया जा रहा है डोमिसाइल सर्टिफिकेट से, और उसमें जो बैन अवी जो रिएक्शन है, जो रिस्पॉन्सेज रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है, चाइना ने कुछ बोला है या कुछ और दो तीन मुल्कों में टर्की ने कुछ बोला है, तो लेकिन ओवरऑल जो जिन मुल्कों के जो रिश्ते हैं, जो ऐसे ममालिक हैं जैसे जर्मनी हो गया, फ्रांस हो गया या बाकी, उनके तो बड़े जो रिश्ते हैं, इकोनॉमिक रिलेशंस हैं भारत के साथ, तो वो उनको भारत को नाराज नहीं करना चाहते हैं। तो एक तरह से इकोनॉमिक रिलेशंस ने सुपरसीड किया है ह्यूमन राइट्स को। तो उम्मीद बहुत मैंने नहीं देखा अपने जब से मैंने होश संभाला है, इतनी नाउम्मीदी मुझे कभी नज़र नहीं आई। हालांकि आप जैसे मुज़ाहिमत कहते हैं, लोगों के पास मुझे लगता है जैसे कामू ने कहा, एल्बर्ट कामू ने, कि इस तरह के माहौल में अगर आप सिर्फ सर्वाइव करते हैं तो वो भी एक एन एक्ट ऑफ रिबेलियन है, वो भी एक मुज़ाहिमत का एक एक्ट है। तो मुझे लगता है कि ये एक ऐसा पीरियड है कश्मीर की तारीख में गुज़िश्ता 73 सालों में जब आप होपलेस हैं, हेल्पलेस हैं, डिस्पोजेस्ड हैं, डिसएडवांटेज्ड हैं और आपके पास कोई ज़राए नहीं है जिससे आपको कोई उम्मीद की किरण नज़र नहीं आ रही। अच्छा, ये बताएं कि ये बात दुरुस्त है कि बाहर ममालिक में, अब हम देख रहे थे कल ही यूएन के रैपोर्टर्स के ग्रुप ने फिर से कहा कि जी ये बड़ा जुल्म है, 1 साल से अब कोई इन्वेस्टिगेशन की जाए, किसी टीम को भेजें। एमनेस्टी ने फिर से स्टेटमेंट दी और ममालिक भी बोले हैं। तो आपको लगता है कि इससे कोई मटीरियल फ़र्क नहीं पड़ता वहाँ की सूरत हाल में, ये बस ज़ुबानी बातें हैं? नहीं, देखिए, मैं यहाँ जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वर्ल्ड इंस्टीट्यूशंस है, जो बैन अवी इदारे हैं, यहाँ जितनी भी नज़रियाती मुख्तलिफ नज़रियात के हामिल जो सियासी जमातें हैं जो कश्मीर में, भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में, वो सब हमेशा ही इन्वोक करते रहे हैं इन्हीं इदारों को। वो जब भी अपील करते हैं तो इंटरनेशनल कम्युनिटी को अपील करते हैं, या यूनाइटेड नेशंस को अपील करते हैं, या एमनेस्टी इंटरनेशनल को अपील करते हैं, जो ह्यूमन राइट्स वॉच को करते हैं। तो उनके बयानात तो आते रहते हैं, लेकिन अभी कश्मीर में लोगों को नहीं लग रहा है कि इन बयानात से या कोई किसी मुल्क का सरबराह ट्वीट करके, जिनको कहते हैं आई कैचिंग ट्वीट से, कश्मीर की ज़मीनी हक़ाइक़ इतनी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि इतनी फास्ट पेस है उनकी, इतनी गैलोपिंग पेस से वो फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड चेंज हो रहे हैं। 4 लाख लोगों को अब तक डोमिसाइल सर्टिफिकेट मिल चुका है। सबसे पहले बिहार के एक IAS ऑफिसर को, जो ब्यूरोक्रेट हैं दरभंगा से, उनको मिला है। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास फैक्ट ऑन द ग्राउंड है कि कश्मीरी मुसलमानों को किसी भी शोबे में इस वक्त उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है, और डेमोग्राफिक के खतरात इतने ज़बरदस्त हैं कि हमें लगता है कि 1-2 साल में शायद हम माइनॉरिटी बन जाएं। तो इसमें किसी सरबराह का ट्वीट या उसका NGO का रोल करना कि हम भाई लोगों को अवेयर कर रहे हैं, पूरी दुनिया को पता है कश्मीर का मसला क्या है। मुझे नहीं लगता है इन चीजों से किसी को फर्क पड़ने वाला है। ठीक है, ये एक रिकॉर्ड के लिए रहता है कि भाई गौहर, आप बहुत अहम बातें कर रहे हैं, मुझे ब्रेक लेने दे, वी विल कम बैक टू यू। और आखिरी सेगमेंट में नाज़रीन, हम तमाम जो हमारे श्रीनगर से लोग हैं, हमारे भाई हैं कश्मीरी, उनसे हम पूछेंगे पाकिस्तान को क्या करना चाहिए। आफ्टर द ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान की जिम्मेदारी, पाकिस्तान का एक रोल, पाकिस्तान एज पार्टी टू द कॉन्फ्लिक्ट, UN की रेजोल्यूशन जिस पे ये तमाम जो मूवमेंट है बेस्ड है, तो इस वजह से बहुत अहम है कि जो हमारे कश्मीरी बहन भाई जो मकबूजा कश्मीर में हैं, उनको पूरा एहसास हो कि पाकिस्तान उनके साथ खड़ा है। और अभी आपने देखा प्राइम मिनिस्टर ने, इन्होंने भी बात की, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी, इससे पहले तमाम प्राइम मिनिस्टर्स, तमाम हुकूमतें जो पाकिस्तान की रही हैं, अपने तय वो कोशिश करती रही हैं पूरी। लेकिन अब हमारे पास हमारे जो कश्मीरी भाई हैं, उनसे हम पूछते हैं कि इस सूरत हाल में, गौहर गिलानी ने बड़ी डिटेल में आपको बताया कि क्योंकि एक नाउमीदी, प्राइम मिनिस्टर को भी आपने सुना था, उन्होंने AJK के PM को कह रहे थे कि नाउमीदी झलक रही है आप लोगों की बातों से। आपने गौहर गिलानी को सुना, ये वो शख्स हैं, ये वो नौजवान हैं नाजरीन जिनको बड़ा मुश्किल का सामना करना पड़ा है, बड़ी हिम्मत से। आप देख लें, ये श्रीनगर से बैठ के ये बात कर रहे हैं, तो जज्बे की कमी नहीं है, हिम्मत की कमी नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं रियलिटी चेक आप लोग देख लें। तो पूछते हैं हम अपने तीनों पार्टिसिपेंट से, ब्रीफली आप तीनों से पूछेंगे कि पाकिस्तान को और क्या करना चाहिए। गिलानी साहब स्टूडियो में हैं, आप बताइएगा।
جی میں اس حوالے سے دو چیزیں عرض کروں گا نسیم صاحبہ. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کو فی الفور پوری دنیا میں جتنے کشمیر کے اوپر ایکسپرٹس ہیں، ایکسپرٹیز رکھتے ہیں، خصوصاً وہ جو کشمیری اوریجن لوگ ہیں، ان کو فی الفور مدد دینی چاہیے، ان کو سپورٹ کرنا چاہیے کہ وہ پوری دنیا کی خاص کر انفلوئنشل کیپٹلز میں جائیں اور لابنگ کریں کشمیر کے لیے. اور ریجنل سطح پہ پاکستان نے ریجنل سطح پہ پاکستان نے ایک میپ جاری کیا ہے جس کی نسبت سے انہوں نے فرمایا ہے کہ کشمیر پہ ہمارا حق ہے پورا، اور کشمیر کو پاکستان کو وار زون ڈکلیئر کر کے کمپلیٹلی وار زون ڈکلیئر کر دینا چاہیے. اور یہاں پہ پھر پاکستان کے پاس ایک سپیس ملتی ہے، وہ عملی طور پہ کشمیر کے اندر جا کے کشمیریوں کی مدد کر سکیں. اور انٹرنیشنل ایجنسیز کا جو دباؤ، اوورٹ دباؤ ہے، وار زون ڈکلیئر کرنے کے بعد وہ دباؤ جو ہے وہ اوورٹلی انٹرنیشنل کمیونٹی نہیں ڈال سکتی. ایل او سی ختم ہو جاتی ہے، جا کے مدد کرے. ٹھیک ہے جی، اب مجھے جانے دیں قادری صاحب، ویری کوئکلی، ٹائم ہمارے پاس کم ہے. جی قادری صاحب ویری کوئکلی بتائیے پاکستان کو کیا کرنا چاہیے. اور نہیں ہے جنگ آپ کر نہیں سکتے، 70 سال سے ہوئی نہیں، اور جب بھی اٹیمپٹ ہوا وہ فیل ہوا. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو ہندوستان کیا کرنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے؟ بورڈ لے کے ٹرائلیٹرل ڈائیلاگ پروسیس سٹارٹ کرنا چاہیے اور ہندوستان کو مجبور کرنا چاہیے کہ وہ ایک ٹرائلیٹرل ریزولوشن کون سا ڈائیلاگ بھائی، کوشش تو کر رہے ہیں. اچھا جی ٹھیک نہیں تو پھر کہیں جنگ اگر کر سکتے ہیں آپ کہہ رہے ٹرائلیٹرل ڈائیلاگ کریں نا. ہم یہاں پہ بھگت رہے ہیں، ہماری زمین یہاں سے تو پھر نہیں آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی؟ آپ کو معلوم نہیں ہے کہ پاکستان ڈائیلاگ کہتا تھک گیا ہے؟ یہ ڈائیلاگ کی بات میں کہتا ہوں جنگ کر رہی انفورس کریں، اس کو یوز کریں، رشینز کو یوز کریں، یورپینز کو یوز کریں. ڈائیلاگ از دا اونلی ریزولوشن، دیٹ از دا سولوشن ٹو دا پرابلم. ٹھیک، بالکل جنگ کر نہیں سکتے. ٹھیک، اوکے جی ٹھیک، گاٹ یور پوائنٹ. ڈائیلاگ کریں، استعمال